हाउसिंग स्कीम के लिए एमनेस्टी स्कीम तब्दीली सरकार मेहरबान, LDA पहलवान। गैर कानूनी हाउसिंग स्कीम मालिकान पर शफकत का हाथ, 10 कॉलोनीज को मुस्तकिल करने की तैयारियां। रहमत टाउन, फहद टाउन, गुलशन यासीन, गुलशन नूर की किस्मत चमकेगी। गुलशन हैदर, सतार टाउन, खैबर गार्डन, अली आलम गार्डन को नवाजा जाएगा। रिजवान गार्डन, गैरिजन गार्डन फेज 3 शामिल, 97 शॉर्ट लिस्ट। रिवर रावी मंसूबा खरबों का काम, कौड़ियों के दाम, 1431 रुपए मरला जमीन कैसे बेच दें? ये 2021 है, अंग्रेज का दौर नहीं बाबू। मुतासरीन में गम और गुस्सा, आए बैठकर मामला तय कर लेते हैं। सुनवाई के लिए 8 फरवरी की दावत। हुकूमत झील और किनाल के लिए जमीन कौड़ियों के भाव खरीदना चाहती है। 2 लाख फी एकड़ मुआवजा देने का प्लान, सेक्शन 6 के बाद ही राशि एक्वायर की जाएगी। हाई कोर्ट का महकमे माहौलियात पर अदम इत्मीनान, रिवर रावी प्रोजेक्ट में आलूदगी के खिलाफ इकदामात का बैनुल अक़वामी तज्जिया करवाने का इंदिया। नया पाकिस्तान मंसूबा भी माहौल दोस्त बनाने का हुक्म। ज़ेर ज़मीन पानी तहफ़्फ़ुज़ के केस की समाअत, जस्टिस शाहिद करीम बोले, आलूदगी के खात्मे के इकदामात अदालत के हुक्म पर हो रहे हैं। हुकूमत बिला वजह क्रेडिट लेने की कोशिश कर रही है। गैर मामूली बैरूनी कर्ज बन गया मर, सुबह 9 खरब 44 अरब के बोझ तले दब गया। DGP के 3.8% के बराबर कर्ज, मौजूदा हुकूमत ने पिछले रिकॉर्ड भी तोड़ दिए। IMF का साम्राज्य शिकंजा मजीद कसने लगा। पंजाब हुकूमत का अखराजात में हाथ तक, इंतजामी मामला पर नई पाबंदियों का जाल डाला जाएगा। तो थोड़ी बहुत आती थी प्रेशर, अब बिल्कुल ही 4 माह हो गए, बिल्कुल प्रेशर बंद है। गैस नहीं आंदा पिया, 6 महीने हो गए ने गैस वेंदे पे, गैस नहीं आंदा पे। गैस आती नहीं, भारी बिल क्यों आते हैं? नियाजी चौक के मकीनों का गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज, बिल जला ढाले। SNGPL के खिलाफ नारे। शाहदरा के इलाके इस्लाम नगर में सीवरेज मिले पानी की शिकायत, शहरियों का बादशाह के खिलाफ एहतजाज। इचरा की ज़ैनब कहां गई? पुलिस 2 माह बाद भी लड़की को ढूंढने में नाकाम। लवाहिकीन का थाने पर लीत और लाल से काम लेने का इल्जाम, रोड ब्लॉक करके एहतजाज, हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। वज़ीर आला का हुक्म नजरअंदाज, शहर के 17 थानों के लिए 6 माह बाद भी जमीन न हुई अलॉट। लारी अड्डा, सुंदर, शालीमार, इस्लामपुरा, गुज्जरपुरा, शाहदरा, शफीकाबाद समेत दीगर थाने शामिल। एहलकार तंगो तारीख और किराए की इमारतों में फर्ज की अदायगी पर मजबूर। शहर का बड़ा न्यू हॉस्पिटल इंतजामी नाअहली का शिकार, 10 से ज्यादा लिफ्टें तवील अरसे से खराब। इमरजेंसी, शोबा आंख और सर्जिकल टावर के लिफ्ट गैर फाल। मरीज और लवाहिकीन सैकड़ों सीढ़ियां चढ़ने पर मजबूर। डॉक्टर्स और अमले को भी मुश्किलात। सर्विसेज हॉस्पिटल में 1 मैन शो, एक प्रोफेसर दूसरे की राह का कांटा बन गया। रेडियोलॉजी ब्लॉक के लिए प्रोफेसर की दूसरी सीट तख्लीक की गई, अब खत्म करने की सिफारिश। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ भी रास्ते की दीवार, महकमे खजाना को चिट्ठी अरसा। रेडियोलॉजी ब्लॉक में कल MRI मशीन ऑन हुई और आज बंद। नौकरियों का ख्वाब दिखाने वाली तब्दीली सरकार, फिर उठा लाई बेरोजगारी की तलवार। महकमा लिटरेसी के 600 मुलाजमीन को फारिग करने का फैसला। 1700 ज़ायदुल उम्र कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन का जलता चूल्हा बुझाने की तैयारी। वापदा मुलाजमीन के ख्वाब बिखर गए, सन कोटे पर पाबंदी। बल्दिया की कार्रवाइयां जारी, पकड़ा गया सामान गायब, जुर्माने ज्यादा वसूल किए, दिखाए कम। रिकवरी में भी हेर फेर हुआ। चीफ मेट्रोपॉलिटन ऑफिसर का अफसरान पर अदम एतमाद का इजहार। तीनों शोबों का 1 साला ऑडिट का फैसला रिकॉर्ड तलब। स्टोर्स की कड़ी निगरानी सख्त कर दी गई। प्राइवेट तालीमी इदारों का वर्कर्स वेलफेयर फंड्स पर डाका, मिली भगत से होशरुबा वसूलियां। CFE कॉलेज की CA रेगुलर डिग्री फीस के 20 लाख की जगह 32 लाख वसूल। MA अंग्रेजी के लिए 73,000, बोर्ड खाते से 1,60,000 लिए। रिकॉर्ड एंटी करप्शन के हवाले। शहर में गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड के खिलाफ क्रैकडाउन। चौक यतीम खाना मार्केट, अल महमूद प्लाजा और माशाअल्लाह शॉपिंग सेंटर के सामने कार्रवाई। शेख शाहिद और राना बिलाल के खिलाफ थाना नवाकोट में मुकदमा दर्ज। आतिफ असलम के लिए एक और मौका, FBR का 5 करोड़ 87 लाख इनकम टैक्स का फैसला वापस। गुलूकार को दोबारा दस्तावेजात जमा करवाने का हुक्म।
کمائی لاکھوں میں، ٹیکس سینکڑوں میں، پنجاب ریونیو اتھارٹی کا بیوٹی سیلونز کا اصل چہرہ سامنے لانے کا فیصلہ، ریکارڈ میں ہیر پھیر کرنے والوں کے خلاف ایکشن کی تیاریاں، بیوٹی کلینکس کو وضاحتی پرچے موصول۔ منی لانڈرنگ کیس، حمزہ شہباز نے سپریم کورٹ سے درخواست ضمانت واپس لے لی، عدالت نے معاملہ نمٹا دیا، جسٹس مشیر عالم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس، نیب کی خواجہ آصف کے مزید ریمانڈ کی استدعا مسترد، احتساب عدالت نے لیگی رہنما کو جیل بھیج دیا، سماعت 4 فروری تک ملتوی۔ خواجہ سعد رفیق یکجہتی کے لیے رانا ثناءاللہ نے شیر والا ماسک لگایا، وکھرا انداز اپنایا۔ کھوکھر برادران کی ایک دن میں 3 پیشیاں، اینٹی کرپشن کورٹ میں راضی قبضے کے 10 مقدمات کی سماعت، 19 فروری تک ضمانت میں توسیع، افضل کھوکھر، سیف الملوک اور فیصل کھوکھر سیشن کورٹ پیش۔ کھوکھر پیلس کیس میں 18 فروری تک مہلت، سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کے کیس میں 16 لیگی رہنما پیش ہوئے۔ چینی مافیا کو لگے گی اب لگام، ہائی کورٹ کا قیمت مقرر کرنے کا میکینزم تیار کرنے کا حکم، 7 رکنی کمیٹی قائم، وفاق اور صوبے سے مشاورت کا حکم، 3 ہفتوں میں سفارشات طلب، جسٹس شاہد جمیل ایڈیشنل سیکرٹری انڈسٹری کی غیر حاضری پر برہم۔ وفاقی اور صوبائی حکومت کا منشیات فروشوں کے خلاف مشترکہ کریک ڈاؤن کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے وفاقی وزیر نارکوٹکس کنٹرول کی ملاقات، منشیات کے خاتمے کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھانے پر اتفاق۔ پنجاب کابینہ کا اجلاس 25 جنوری کو طلب، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صدارت کریں گے۔ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بکر میں آرمی ویلفیئر سکیم سمیت 25 نکاتی ایجنڈے پر مشاورت ہوگی۔ قائم مقام گورنر چودھری پرویز الہی نے بھی پیر کو پنجاب اسمبلی کا اجلاس طلب کر لیا۔ آئندہ 5 برسوں کا پنجاب کیسے ہوگا، میگا ترقیاتی منصوبوں سے متعلق اجلاس، چیئرمین پی این ڈی بورڈ عبداللہ سنبل کی زیر صدارت، ورلڈ بینک نے فریم ورک پیش کیا، مستقبل کے پنجاب میں تعلیم اور صحت کے منصوبے ترجیح قرار۔ پنجاب کے سینئر وزیر عبدالعلیم خان سے جرمن سفیر کی ملاقات، 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات۔ برنہارڈ کی چیئرمین کوہ نور ٹیکسٹائل ملز طارق سہگل کے ساتھ بیٹھک، کاروباری شخصیات کا معزز مہمان کو پولو کلب ریس کورس میں عشائیہ۔ برنہارڈ 3 روزہ دورے کے بعد اسلام آباد چلے گئے۔ جرمن سفیر برنہارڈ کا یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی کا دورہ، صدر ابراہیم حسن مراد سے ملاقات، جرمن اسٹڈی سینٹر اور دیگر شعبہ جات دیکھے، ڈائریکٹر ڈاکٹر محمد اسلم کی تعلیمی اور غیر نصابی سرگرمیوں پر بریفنگ۔ کاروبار میں آسانی، نئی ایپ کا آغاز، صوبائی وزیر خزانہ ہاشم جمع بخت کی زیر صدارت اجلاس، اصلاحاتی ایجنڈے کا جائزہ، صنعت کاروں کے لیے زمین کا حصول آسان، عدالتوں میں زیر سماعت کیسز پر بھی تبادلہ خیال۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کا ڈی آئی جی آپریشنز آفس کا دورہ، پولیس خدمت کاؤنٹر، ریسیپشن روم، سینٹرل ہب پر بریفنگ۔ چیلنجز کا مقابلہ کرنے والے تیز دماغ اور محنتی اہلکار ترقی کے حقدار، ایس پی ہیڈ کوارٹرز مناوا میں اجلاس، منیر احمد سیاہ کی صدارت، اسپیشل پروڈکشن یونٹ کے اہلکاروں کی ترقی کے امتحان پر بات، مہدی نجم، محمد شاہد، صفدر بٹو، عمر عبداللہ اور دیگر افسران شریک۔ اپنے غصے پر قابو پائیں، شہریوں کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئیں، انہیں اپنا محافظ ہونے کا یقین دلائیں، سابق آئی جی سرمد سعید کے ڈولفن ہیڈ کوارٹر میں جوانوں کو مشورہ۔ حضرت بی بی پاک دامن کے عرس کا دعائیہ تقریب کے ساتھ اختتام، ملک کی سلامتی، ترقی اور امن کے لیے دستے دعا بلند، پولیس نے سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات کیے۔ ایپما اور کوئٹہ چیمبر کے رہنماؤں کی ایف پی سی سی آئی آمد، میاں انجم نثار، عرفان اقبال شیخ، محمد علی میاں اور جمعہ خان کی خواجہ شاہزیب اکرم سے ملاقات، حکومت سے صنعتوں کے لیے ٹی ای آر ایف اسکیم میں 1 سال توسیع کی درخواست۔ پنجاب یونیورسٹی کی 13 فیکلٹیز کی ری اسٹرکچرنگ، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے منظوری دی، نئے سینٹر اور شعبہ جات کا قیام بھی ممکن ہوگا۔
शाहीन एयरपोर्ट सर्विसेज मुलाजमीन का रेफरेंडम, 10 साल बाद वर्कर्स का जोश और जज्बा उरूज पर। हार्ड वर्कर यूनियन 167 वोट लेकर कामयाब, यूनाइटेड के हिस्से 30 वोट आए। मुल्क भर से नताइज का ऐलान 25 जनवरी को किया जाए। धनक रंग, अछूते तखय्युलात, कुदरती मनाजर और मावराई मखलूक की शानदार अक्कासी। लाहौर की मकामी आर्ट गैलरी में नौजवान मुसव्विर मुजम्मिल अरशद के फनपारों की नुमाइश, सूबाई वजीर समीउल्लाह चौधरी की खुसूसी शिरकत। पंजाबी शायर अमीन ख्याल की किताब कुलियात की तकरीब रोनुमाई, पहलाक में महफिल सजाई, कल्याण सिंह, साइमा बतूल समेत दीगर अदबी शख्सियात की शिरकत। इंट्रा एकेडमी मैचेस जारी, अब्दुल कादिर ग्रीन ने रेड टीम को 22 रन से हरा दिया। ग्रीन ने 20 ओवर्स में 138 रन बनाए। रेड टीम 116 रन पर हिम्मत हार गई।